अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है जाहिद नाचीज़। मैं अल्लाह का ग़ुलाम हूँ। मैं भी आपकी तरह एक दाई हूँ। और मेरा जो सवाल है, जैसा कि आपने कहा कि कुरान में अल्लाह पाक ने फरमाया कि तफरका नहीं करना है, तो बेशक ऐसा ही है। तफरका करना गुनाह हो जाता है जब अल्लाह पाक ने मना कर दिया। तो जैसा कि अल्लाह पाक ने दूसरी जगह फरमाया कि जो लोग तफरका कर रहे हैं और गिरोह गिरोह हो गए हैं, तुम्हारा इनसे कोई काम नहीं। तो फिर क्या ऐसी सूरत में हम सब लोग जो अक्सरियत हैं या आप भी हैं, जो ऐसे लोगों से फिर तल्लक भी रखते हैं और जो मतलब उनके साथ उनसे मतलब उनके बयान भी लेते हैं और उनसे मतलब मशवरे भी लेते हैं, तो क्या हमको उनसे बाइकाट करना चाहिए मुकम्मल, जैसा कि अल्लाह पाक ने फरमाया? और अगर नहीं करें तो क्या हम भी गुनाह में शुमार होते हैं या नहीं? भाई साहब का सवाल है और वो कह रहे थे कि हम सब मुसलमान एक होना चाहिए, आपस में नहीं बंटना चाहिए, और जो तफर्रका करते हैं उससे लेना देना नहीं। ये आयत को आपने कोट की, इसके अंदर अल्लाह अल्लाह के रसूल से मुखातिब है। क्या ए रसूल, जो दीन में फिरके बनाता है उसे तुझे लेना देना, मतलब तू बरी जिम्मे है। अल्लाह के रसूल से अल्लाह फरमाते, आपको कॉन्टेक्स्ट देखना चाहिए। अल्लाह अल्लाह के रसूल से फरमाते हैं कुरान मजीद में सूरह अनाम में सूरह नंबर 6 आयत नंबर 158-159, जो फिरके बनाता है इस्लाम में, अल्लाह अल्लाह के रसूल से फरमाते तुम्हें इससे कोई लेना देना, मतलब तुम जिम्मेदारी से बड़े जिम्मे हो, अल्लाह उसे देखेंगे आखिरत में। तो जो अल्लाह पाक ने दूसरी जगह फरमाया कि भाई साहब से सख्ती भाई साहब आप जरा सवाल करके मैं जवाब सुनेंगे कि आप मुझसे बहस करेंगे? ये सवाल जवाब का सेशन है। मैंने मेरा जवाब कंप्लीट नहीं किया और आप बोल रहे। आप सवाल किए, खत्म। आप जवाब, जब तक मैं आपसे कोई सवाल नहीं पूछूं आप बाद में बात ही नहीं कर सकते। नहीं तो हर आदमी बहस करने लगेगा तो ये सवाल जवाब का सेशन खत्म ही नहीं होगा। बराबर की नहीं? आपने सवाल किया, मैं जवाब दे रहा हूं, बीच में आप बोल रहे। तो ये कुरान की आयत का मतलब नहीं कि उठो बैठो मत, उसका मतलब आप बरी जिम्मे हैं, अल्लाह नाराज नहीं। मिसाल के तौर पे अल्लाह ताला फरमाते सूरह गाशिया में सूरह नंबर 88 चैप्टर 88 आयत नंबर 19, 20, 21, फज़क्किर अन्नमा अंत मुज़क्किर, तुम्हारा जॉब है, तुम्हारा काम है जिक्र करना, हिदायत देना अल्लाह के हाथ में। तो अल्लाह के रसूल जिक्र करना चाहिए, वो माने या ना माने तुमको लेना देना नहीं। माने या ना माने लेना देने का मतलब नहीं कि भाई ये कहने की बात है, उसका मतलब हमारा काम है गैर मुस्लिम को दावत देना। माने तो अच्छी बात है, ना माने तो भी नो प्रॉब्लम। तो उसी तरीके से कुरान में अल्लाह ताला फरमाते सूरह इमरान में सूरह नंबर 3 आयत नंबर 103, वातसिमु बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफरकू, आप अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ो और आपस में मत बंटो। मतलब हमको कहना चाहिए, उसका मतलब नहीं कि उनके साथ उठो बैठो मत। तो दावत कैसा करेंगे आप? अरे आप कुरान को समझे ही नहीं। दावत करने के लिए अच्छा सुलूक तो करना चाहिए। लेना देना का मतलब है इधर कि अल्लाह ताला आपको जिम्मेदार नहीं ठहराएंगे। फज़क्किर इन्नमा अंत मुज़क्किर, आपका काम है जिक्र करना, हिदायत देना अल्लाह का काम है। आप जिक्र किए, वो इस्लाम कबूल नहीं किया, आपको उससे लेना देना नहीं। लेना देना मतलब नहीं कि दावत छोड़ दो, आप समझ रहे? आप बोलते लोग फिरके में बांटते, तो मैं लेना देना बंद करूं, आपको गलत फहमी है, कुरान समझे नहीं आप। कुरान की आयत है सूरह फुसिलत, आप एक आयत कोट करें आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट, सूरह फुसिलत तो सूरह नंबर 41 आयत नंबर 34, अगर कौन आपको ईविल चीज करता है, आपके साथ कुछ गलत चीज करता है, तो अल्लाह ताला फरमाते आप उसको रिपेल करो, उल्टा अच्छा बर्ताव करो, ताकि वो दुश्मन शायद तुम्हारा दोस्त बन जाए। उसका मतलब हमारा काम है दावत देना। वो नाम माने ना माने अल्लाह के हाथ में।
اس کا مطلب نہیں کہ میں دعوت نہیں دوں, اٹھوں نہیں بیٹھوں نہیں. اگر اٹھیں گے نہیں بیٹھیں گے نہیں تو بات کیسا کریں گے؟ تو یہ غلط فہمی ہے آپ کا, جو قرآن کی آیت کو غلط سمجھ رہے آپ. اس کا مطلب اللہ تعالیٰ آپ کو دوشی نہیں ٹھہرائیں گے اگر آپ نے دعوت صحیح دی. تو ہمارا کام ہے دعوت دینا, ہمارا کام ہے لوگوں کو بولنا قرآن کی طرف آؤ, اللہ کی رسی کو پکڑو جو قرآن اور صحیح حدیث ہے. جی آپ کی بات میں سمجھ گیا, لیکن جو میرا سوال تھا بھائی صاحب, کہ یہ بات جو آپ نے فرمائی کہ اللہ پاک نے نبی علیہ السلام کو یہ بات بولی ہے, یہ بات میں پوری سمجھ گیا, لیکن کس کو اللہ بولی؟ پاک نے مہدی علیہ دوسری السلام؟ جگہ فرمایا کہ کافروں کو دوست مت بناؤ. کدھر آ گیا مہدی علیہ السلام؟ کس کی بات کر رہے ہیں آپ؟ کدھر مہدی علیہ السلام آ گئے ادھر؟ میں نے کہا اللہ پاک نے فرمایا دوسری جگہ کہ کافروں کو دوست مت بناؤ, اور کافروں اور منافقوں پر تم سختی کرو, اور مومنوں کی پہچان ہے اشداء علی الکفار رحماء بینہم. یعنی کہ اللہ پاک بار بار قرآن میں کفار اور سنیے بھائی صاحب سنیے, پہلا آپ رول کو توڑ دے. بھائی صاحب نے کہا ایک سوال پوچھو, ہر سوال کا جواب ہے, آپ گوگل کرو سب مل جائیں گے آپ کو. آپ یہاں تقریر کرنے کے لیے آئے کیا؟ ایک سوال پوچھے جواب دیا. ابھی آپ بولتے قرآن میں لکھا ہے کیا کافروں کو دوست مت بناؤ؟ یہ نیا سوال ہے. ابھی سب کا جواب موجود ہے, گوگل پہ ٹائپ کرو ڈاکٹر ذاکر نائک کافروں کو دوست مت بناؤ, جواب مل جائیں گے آپ کو. آپ اس کوشچن آنسر کی رول کو توڑ دے. ہم اتنی لیٹ ہو گیا, میں چاہتا ہوں اور لوگ کو چانس ملے. تو یہ بھائی صاحب نیا سوال پوچھ رہے, کافروں کو دوست مت بناؤ, یہ دوسرا سوال ہے. اور یہ آدھی آتے پوری نہیں ہے. پوری آیت ہے کہ آپ کافروں کو مسلمان کے بدلے, اگر کمپٹیشن ہے تو اپنا ولی مت بناؤ. ٹھیک ہے جانتا ہوں میں, کچھ ترجمے میں دوست لکھا ہے, ریئل آیت ہے پروٹیکٹر. ولی مطلب پروٹیکٹر, دوست بھی کہہ سکتے, لیکن دوست کے معنی یہاں لکھے لیا ولی اپنا پروٹیکٹر مت بناؤ. ایک مسلمان ایک مسلم کے بنسبت ایک کافر کو اپنا پروٹیکٹر مت بناؤ. مطلب اپنی حفاظت کے لیے اگر دو لوگ ہیں آپ کی حفاظت کرنے کو تیار ہے, مسلمان اور غیر مسلمان, تو آپ غیر مسلمان کو اپنا ولی مت بناؤ. ولی کا ترجمہ دوست بھی ہوتا ہے, لیکن دوست ایک عام لفظ ہے, عام دوست, گہرا دوست, جگری دوست, فرق ہے. تو یہاں مانا جاتا ہے ولی, کیونکہ دوست کے تو کئی معنی ہوتے. ایک عام انسان جس سے آپ بات کرتے اسکول میں, وہ بھی آپ کا دوست ہے, لیکن یہاں قرآن میں جن میں اس کا ذکر نہیں ہے. اگر بات نہیں کریں گے تو دعویٰ کیسا کریں گے؟ مجھے دعویٰ کرنے کا تو قرآن کی آیت ہے تعالوا الی قلبکم. تو یہ عام دوست لفظ ترجمہ غلط ہے. آپ بالکل صحیح غیر مسلمان سے دوستی کر سکتے, عام دوستی جو ہم کرتے اسکول کے اندر, کالج کے اندر, اسکول میں, تب تک دوستی نہیں کریں گے تو دعوت کیسا دیں گے؟ تو یہ قرآن کی آیت ہے. ولی کے معنی پروٹیکشن, اور جہاں آپ کے پاس مسلم اور غیر مسلم دونوں موجود ہے, اور اگر آپ غیر مسلم کو اپنا پروٹیکٹر بناتے, اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ ذکر کر رہے. ہم دیکھتے ہمارے اکثر مسلمان ملک وہ پروٹیکشن کے لیے غیر مسلم کے پاس جاتے ہے کیا نہیں؟ ہاں کہ نہیں؟ ہم کو اللہ سے زیادہ کافر پہ بھروسہ ہے. یہ آیت کے بارے میں یہ ہے, پروٹیکشن ہے. ہم امریکہ کے پاس جاتے ہیں, میری بات, وہ آپ کو قرض دیتے, آپ کو غلام بناتے. تو یہ آیت کا مطلب یہ نہیں کہ عام دوست کتنے کئی قسم کے ہوتے. آف کورس آپ ان سے پہچان رکھ سکتے, ان کو دعوت دے سکتے. اس کا مطلب ہے جہاں بھی حفاظت کی بات آئی, اور اگر دو چیز آپ کے پاس ہے, مسلمان اور غیر مسلمان ہے, تو مسلمان کو آپ پروٹیکشن کے لیے بتاؤ, نہ کہ غیر مسلم کو. یہ آج کی یہ معنی ہوتی ہے. نیکسٹ کوشچن.